मुल्क भी, अल्लाह ना करे ऐसा वक्त आए, मेरे मुंह में खाक, कि आपको मुल्क भी कायम नजर नहीं आएगा। लिहाजा ये हमारी कौम के ऊपर है कि जिन्होंने दुआएं कर करके या अल्लाह हमें ईमानदार लीडर दे, या इलामीन हमें अच्छा लीडर दे, हमारे मुल्क के लिए मुखलिस इंसान दे, वो तो अल्लाह ने दे दिया। अब बिल्कुल हम पे है बिल्कुल। कि हम इसकी सेफ्टी कैसे करते हैं। अगर सेफ्टी ना कर पाए तो जैसे वो कुरान में जिक्र आता ना उठनी का, ठीक है जी, कि वो उठनी जब उतरी नीचे तो उसके साथ भी जुल्म किया गया, तो अल्लाह ताला फिर ऐसी बस्तियों को तबाह बर्बाद कर देता है, क्योंकि हमारी दुआएं कबूल अल्लाह ने कर ली हैं। आगे मेहनत तो हमारी है, बाकी अल्लाह ताला खैर करे, कुछ भी नहीं होगा इंशाअल्लाह ताला बफजले खुदा। इंशाअल्लाह इलाही ये जो आमीन जितना भी इंशाअल्लाह। अदारे के लोग हैं, ये अपना टाइम पास कर रहे हैं और इनको नजर आ रहा है कि इस टाइम पीरियड में अगर खान साहब आ गए तो वो हमारा बहुत सख्त हिसाब करेंगे, इसलिए ये खुद इकट्ठे होकर मैनेज कर खौफ रहे हैं कि किसी खौफ तरीके से। से जी 3 साल का पीरियड जो है वो जजों का भी और अभी जो हालिया जो ऑफिसर्स हमारे पे तैनात हैं उनका 3 साल का पीरियड इकट्ठा करके बनता है। वो 3 साल किसी तरीके से निकालना चाहते हैं, उस दरमियान में वो नहीं चाहते कि खान साहब आए। लेकिन इंशाल्लाह जिस तरह आप अफगानिस्तान से हैं और आप इतनी दुआएं कर रहे हैं और उनके साथ डट के खड़े हैं, तो पाकिस्तानी कौम भी इसी तरह डट के खड़ी है। वो दुआएं कर रहे हैं तो दुआएं रायगा तो नहीं जाएंगी इंशाल्लाह। मैं पाकिस्तानी जब हूँ भाई। अच्छा आप पाकिस्तानी है, जिंदाबाद। ठीक है, जिंदाबाद। ये तो फिर पता है मैंने कि वही एक सवाल मेरा कर औलाद मैं पाकिस्तान में पैदा हुआ। अच्छा, आपको लतीफा समझ आता है जो जोक होता है, जोक? नहीं। वो टीचर ने ना, जैसे मैंने आपसे सवाल कर दिया ना, टीचर ने ना स्टूडेंट से सवाल किया कि भैंस की कितनी टांगे होती हैं। भैंस जानती है ना? बीन्स। भैंस भैंस गाय हाँ का हाँ हाँ। कजन का ठीक है। तो अच्छा, टीचर ने पूछा भैंस की कितनी टांगे होती हैं, तो स्टूडेंट ने सर पे हाथ मार के कहा ये तो किसी पागल को भी पता है। तो टीचर ने कहा इसीलिए तो तुमसे पूछा है। तो आपसे मैंने ऐसा सवाल पूछ के फिर आपने पे ही आपने लागू कर लिया है कि आपने मुझे अच्छा जवाब दे दिया है, तो मुझे ये सवाल करना बनता नहीं था। आप जैसे मोहब्बत करते हैं, जैसे अपने आप को पाकिस्तानी जाहिर भी करती हैं और आप अपनी मोहब्बत भी शो करते हैं, तो ये मेरा गलत सवाल था, इसके लिए मैं माजरत ख्वाह। और मैं थोड़ी देर के लिए म्यूट पे चला जाऊंगा क्योंकि जरा मेरी मजबूरी है। मेरा जैसे वो नवाज शरीफ कहता है ना कि हमें जरूरत नहीं, हमारी मजबूरी है। तो बेगम की डांट सुनना ओके जरूरी ओके, तो नहीं, लेकिन मजबूरी है कि हम समझ बेटी सकते हैं आपकी बात। ठीक है आपकी ठीक है, मुझे मेरी चलिए। समझ लगी। मजबूरी आप ठीक है, जी शुक्रिया जी भाई मेरी जान, मजबूरी को शुक्रिया। मद्देनजर रखते हुए मुझे मजबूरी थोड़ी है। देर के लिए छुट्टी दी जाए, छुट्टी दी जी जी जाएगी। जी जी जी, आपको वो मजबूरी है, कोई बात नहीं, कोई बात नहीं, शुक्रिया जी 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 शुक्रिया। शुक्रिया नहीं, म्यूट वो भाई। लगा बेसिकली एक आदत बनी हुई है, मैं आप लोगों को बता दूं कि छोटी की आदत बनी हुई है, वो मेरे पास ही सोती है। अगर यहाँ पे वो सब कुछ चलता रहा और बात करता रहा तो वो सो नहीं पाएगी, वो फिर बहाने करती है मेरी आंखों में नींद नहीं है, मुझे नींद नहीं आ रही। वो फिर सुबह किंडरगार्टन के लिए वो जो स्कूल से पहले जो होता है इनका एक किंडरगार्टन सिस्टम, वो उसमें जाने से कतराती है, फिर कहती है मुझे नींद आई हुई है। तो इसलिए हम जो है ना कोशिश करते हैं कि उसको टाइम टू टाइम सुला दिया जाए, तो उसका बहाना भी ना बने, तो मुझे भी माशाल्लाह डांटना माशाल्लाह, पड़े। अल्लाह ताला हयाती रखे उनकी भी, हाँ आपके आपके सब घर वालों के भी, हमारे लिए भी दुआ हाँ, करना। इंशाल्लाह इंशाल्लाह। मैं थोड़ी देर के लिए छुट्टी लूंगा, अर्जी ओके, कबूल की जाए और इंशाल्लाह मुलाकात होगी इंशाल्लाह थोड़े भाई वक्त जान। में। ओके जी, थैंक यू जी, ओके थैंक यू। शुक्रिया ओके। भाई। ओके, अल्लाह हाफिज। थैंक यू सो मच, चलो। बहुत बड़ी शुक्रिया आपने टाइम दिया। बड़ी मेहरबानी है, शुक्रिया, थैंक यू वेरी मच। हाँ जी जी, अबू इमदान अब जी, हमदान तो अबू नहीं है, किधर है? और मैं आपसे अबू बकर अबू बकर। जी, मैं अबू कोई बकर मसला कह नहीं रहा है। हाँ, बात था। इस तरह की है, हमने पाकिस्तानी कौम इमरान खान के लिए कुछ भी नहीं किया, ख़ास तौर पंजाब ने। अच्छा, इमरान खान के लिए, इमरान खान हमारे लिए बहुत कुछ कर गया, जिस खातिर इमरान खान 27 साल हम मेहनत किए, हमारी खातिर अपने बच्चे और अपनी बीवी छोड़कर पाकिस्तानी कौम की खातिर, अपनी कौम की खातिर एक बनाया। हम वैसे नहीं बने। हम बिल्कुल क्यों नहीं बात बने? सही। जब अरशद शरीफ को शहीद कर दिया गया, हम नहीं निकले।
हम جی ऐसे बेबस हो गए। इमरान रियाज को उठाया गया, हम नहीं निकले। अमार फरूक को शहीद कर दिया गया। आबिद भी म्यूट कर दें। جی میں हम नारे लगाने वाले कौम हैं। हम नारे लगाएंगे, एक कदम बढ़ो हम तुम्हारे साथ हैं। वो 27 साल अपनी मेहनत करके अपनी कौम की खातिर, अपने बीवी बच्चे सब कुछ छोड़कर पाकिस्तानी कौम की खातिर उसने गोलियां बर्दाश्त करके, सब कुछ बर्दाश्त करके, ताने बर्दाश्त करके कुफार के सामने फिर भी नहीं झुका। एक शख्स नहीं झुक रहा। पाकिस्तानी कौम पूरी झुक चुकी है, कोई आवाज़ उठाने वाला नहीं है। शेर अफजल साहब ने खैबर पख्तूनख्वा के अंदर एक नारा लगाया है, निकलो इमरान खान की खातिर, निकलो पाकिस्तान की खातिर। जो पीटीआई के परचम को हाथ लगाएगा हम हाथ भी काट देंगे। मैं सलाम पेश करता हूँ खैबर पख्तूनख्वा वालों को, जैसे एक नारे से, एक आवाज़ से शेर अफजल मरवत के साथ खड़े हैं, ऐसे पाकिस्तान के अंदर कोई उठकर खड़े। खुदा की कसम, ये कुफार, ये मुनाफिकीन, ये पीडीएम कुछ भी नहीं कर सकती, ये कुछ कर भी नहीं सकती हमारा। खान साहब ने हमारे लिए अपनी जान को छली करवा दिया। वो जेल के अंदर बंद है, हम उसका इंतज़ार कर रहे हैं। वो भाई वो तुम्हारा इंतज़ार कर रहा है, तुम्हारा इंतज़ार कर रहा है। निकलो, कब तक बैठे रहोगे? खौफ के बुत तोड़ दो, खुदारा खौफ के बुत तोड़ दो। जब आपके अंदर खौफ का बुत नहीं रहेगा, आपके दिल के अंदर ला इलाहा इल्लल्लाह का माना समझ जाएगा। ना ला इलाहा इल्लल्लाह को समझेंगे, ला इलाहा इल्लल्लाह को पढ़ेंगे। ला इलाहा इल्लल्लाह के ऊपर पाकिस्तान बना था। खुदारा इसको जब समझोगे तो आप कामयाब हो जाओगे। ये 8 फरवरी है, हमारे लिए है, हमारे बच्चों के मुस्तकबिल के लिए है। मेहरबानी करें सब, प्लीज़ मेहरबानी करें। इमरान खान की खातिर तो नहीं निकल सकते, अपने बच्चों की खातिर, अपनी आवाज़ की खातिर, हक और बातिल की जंग में तो हिस्सा ले सकते हो। बातिल को ये तो भी कह सकते हो ये हक है, ये बातिल है, इसको तो बुलंद करो। मेहरबानी करके सारे मेरे बहन, मेरे भाई, मेरे दोस्त, मेरे बुजुर्ग, मेरी माँ, एक इकट्ठे होकर जब निकलेंगे ना हम, ये कुफार हमारा कुछ भी नहीं कर सकता। ये झुक जाएंगे हमारे आगे, ये माफिया मांगेंगी, हमें छोड़ दो। आज हमारे मुल्क के अंदर अदलिया नहीं है, हमारे اچھا मुल्क के अंदर इंसाफ नहीं है। ابو بکر تھوڑا جا سا لے لو، تھوڑا جا اپنی فرشتہ بہن نو شامل کریے۔ فرشتہ بہن، آپ کیا سمجھتے ہیں؟ آپ کے جو بندے ہیں وہ کیا نکلیں گے؟ ٹائم ٹو ٹائم باتیں ہوتی رہتی ہے آپ کی وہاں پہ؟ ہاں بائی ٹائم ہوئی تھی، وہ کہہ رہی تھی کہ ہمارا حلقہ اتنا دور نہیں ہے، پاس یا بوائز اسکول میں ہوگی یا پھر کوٹلہ شہر میں ہوگی۔ میری خاص کوٹلہ شہر کی رہنے والی گڑیال ہے ان کا گاؤں، تو کہتے ہیں ہمارا گاؤں ماشاءاللہ کافی سپورٹڈ گاؤں ہے اور نزدیک ہے، ہمارا اتنا دور جگہ نہیں ہے جانے والی، تو آپ بے فکر رہو۔ ہماری سائڈ پہ کوئی ایک ہوگا کوئی قانون کی، عام طور ہمارا پورا حلہ جو ہے وہ پی ٹی آئی کا ہے، آپ بے فکر رہو۔ اچھا ایک اور بات بتا دوں کہ ہر حلقے میں تقریباً انہوں نے 5 راول پنڈی، جی یہ جیلم، اور جی نیچے لکھ رہے ہیں کوٹلہ، جی جی جی، اور یہاں پہ انہوں نے بوکس جو ووٹیں ہیں نا وہ بھی بنا لی ہیں، ٹھیک ہے؟ جی جی اور آپ لوگوں نے انشور کرنا ہے کہ اپنی ووٹیں دیکھنی ہے۔ گوسٹ ووٹیں جو ہے، میں سن رہی ہوں بھائی۔ گوسٹ ووٹیں نا، گوسٹ وہ بنائی ہے انہوں نے، کوٹلہ، سمجھ آئیے؟
اور اس کے لیے آپ وہ 8300 پہ نمبر ہے، اس پہ کال کر کے اپنی ووٹ کو جو ہے نا وہ شیور کریں. انہوں نے ناظرہ نے اور اس نے الیکشن کمیشن نے مل کے تو بوکس ووٹیں جو ہیں بنائی ہوئی ہیں، گوس ووٹ، خاص کر راول اچھا پنڈی کا. ٹھیک ہے، نہیں جی یہ تو خاص کوٹلہ کی اور لنگڑیال جو گاؤں ہے پکوانی میں ڈالوں گی، یا پھر ان کا بیٹا ہوتا ہے میں اس سے بھی کانٹیکٹ کر لوں گی کو کہوں کہ وہ اپنی امی سے خود وہ سب رہ جائے گا. جی ہاں، ضرور ضرور انہیں کہنا کہ چیک کر لیں اپنی ووٹیں، ٹھیک ہے نا. جو بھی بتایا جو اس محلے میں رہتا ہے اس کو 8-3 ہزار پہ میسج کر کے خود کنفرم کرنا پڑے گا، پھر اس کو پتہ چل جائے گا. دیکھو جی چلے مزمل بھائی السلام علیکم. ہاں جتنے میری بات کر جائیں گے نا باقی الحمدللہ وہ ہے ادھر کے ہی انشاءاللہ. انشاءاللہ. جی مزمل بھائی السلام علیکم. جی بسم اللہ. وعلیکم السلام. حضور والا کیا حال ہے؟ اللہ کا کرم شکر الحمدللہ ٹھیک ٹھاک. ہو گیا جی کام آپ کی؟ اچھا عابد بھائی کس موضوع پہ بات ہو رہی ہے؟ گوشت ووٹیں بنائی ہوئی ہیں انہوں نے نا، جس شور بڑا آ رہا ہے یار مزمل، آپ کی طرف سے شور بڑا آ رہا ہے. مزمل آپ کی طرف سے مجھے شور آپ کی بڑا سمجھ نہیں آ رہی، آپ کیا کہہ رہے ہیں؟ شور آ رہا ہے آپ کی طرف سے. ایک منٹ جسٹ ویٹ یا جی جناب. ہاں جی، انہوں نے یہ اپر پنجاب جو ہے نا، یہ ہمارے والا پنجاب جو ہے، یہ راول پنڈی ہو گیا، جیلم، گجرات، اور اس طرف جو ہے نا انہوں نے مری ہو گیا، ٹھیک ہے. جی ان جی کی ووٹیں جی جو جی وہ 70% ووٹیں ہیں جو کہہ رہے ہیں کہ یعنی کہ رجسٹرڈ ہے، اور یہ جھوٹ بول رہے ہیں، ٹھیک ہے نا. اس کی وجہ یہ ہے کہ جی 70% کبھی ہوئی نہیں ہے، کبھی بھی نہیں ہوئی، جی خاص کر راول جی جی پنڈی میں کبھی بھی نہیں ہوئی، کیونکہ 18 سال سے چھوٹا لڑکا تو وہ تو نہیں نہ ہوتا. اور انہوں نے جو ہے نا گوس ووٹنگ جو ہے وہ بنائی ہوئی ہے، ٹھیک ہے نا. جی تو یہ اب دھاندلی کے چکر میں ہے، کیونکہ ادھر بھی ایک میجر بیٹھا کہ کرنا بیٹھا ہوا ہے وہاں پہ نادرا میں بھی، اور جی دوسرا جو ہے اس طرف بھی. تو انہوں نے گوسٹ ووٹنگ جو ہے وہ کی ہوئی ہے. جی جی سر. یہ جی جی ٹھیک جی ہے. جی جی اچھا سر میں نا اپنی بات کرنے سے پہلے میں آج ایک آپ کو شعر سنانا چاہتا ہوں. جی ارشاد. وہ لکھنے والا کہتا ہے کہ سوچاں دی اے میت چاہ کے، سوچاں دی اے میت چاہ کے ہن کیڑے میں گھر جاواں گا، سوچاں دی اے میت چاہ کے ہن کیڑے میں گھر جاواں گا، جے بولاں تے مار دین گے، نہ بولاں تے مر جاواں گا. حضور والا یہ جو بات کہہ رہے ہیں نا آپ، میں آپ کی بات سے ایگری ہوں، لیکن میرا نا میرا گاؤں نا کوٹلہ کے ساتھ ہی لگتا ہے، سید گاؤں ہے میرا. تو وہاں کا نا میرا ایک دوست ہے، اسکول ٹیچر ہے. وہ اکثر نا میری اس سے بات ہوتی رہتی ہے، تو اسی موضوع پہ میں نے اس سے بات کی. تو وہ کہتا ہے کہ یہ جو بھی کر رہے ہیں نا، یہ جو دھاندلی کا سلسلہ ہوتا ہے نا، اگر 10 سے 15 ہزار کی رینج میں ووٹ آگے پیچھے ہوں نا تو پھر یہ کر جاتے ہیں، پھر دھاندلی والا سلسلہ ہو جاتا ہے. اگر اس سے معاملات بڑھ جائیں نا، 25-30 ہزار پہ چلا جائے نظام، مثال کے طور پہ ہماری جو سیٹ ہے پی ٹی آئی کی، وہ 25-30 ہزار کی لیڈ لے جاتی ہے ان سے، تو پھر یہ دھاندلی کرنا تو بہت دور کی بات ہے، یہ سوچ بھی نہیں سکتے. ایک بات تو ہوگی یہ جو بات اس نے مجھے بتائی ہے. تو میں نے پھر اس سے یہ بھی پوچھا تھا، یہ اگر اتنی لیڈ ہم لے بھی جاتے ہیں 25,000 30,000 یا 40,000، یہ کس طرح ہو سکتا ہے کہ یہ دھاندلی نہیں کر سکتے؟
اس نے کہا کہ ایسا نہیں ہوتا، 10-15 ہزار کا 20 ہزار کا یہ جو ہے نا یہ رکھ لیتے ہیں، اس طرح کے معاملات میں یہ دھاندلی آگے پیچھے ہو جاتے ہیں، اگر ووٹ بڑھ جائیں تو پھر مشکل ہو جاتا ہے۔ تو لہٰذا یہ جو بھی کر لیں نا، پہلی بات آپ دیکھ لیں، آپ سارے نظام دیکھ لیں، یہ جو الزامات کا سلسلہ چل رہا ہے، خان صاحب کو جیل میں ڈالنا اور یہ کتابیں وغیرہ لکھوانا، ٹھیک ہے، مین مقصد ہے یہ جو کتابیں لکھ رہے ہیں نا سوشل میڈیا پہ، ان کو ٹارگٹ بہت کیا جا رہا ہے، اور میں سمجھتا ہوں کرنا بھی چاہیے کہ ان کو عقل آئے، لیکن کتابیں لکھوا کون رہا ہے؟ ٹھیک ہے، جب سے یہ جو خان صاحب کو سیٹ سے اتارا ہے نا، اس کے بعد سے یہ سلسلے سارے شروع ہوئے ہیں، کتابیں والے، یہ انٹرویو والے، جو بھی سلسلے یہ چل رہے ہیں نا، اللہ پاک خان صاحب کو عزت دے رہا ہے، ٹھیک ہے، اور میں سمجھتا ہوں کہ وہ حضرت علی پاک کا قول ہے نا کہ جس کے مخالفین زیادہ ہوتے ہیں نا تو سمجھ جاؤ کہ وہ حق پر ہے، تو خان صاحب اس وقت حق پر ہیں، تو انشاءاللہ یہ جو 75 سالہ یہ جو ظلم، یہ جبر کا دور ہے نا، اس کے دن آگے ہیں، یہ ختم ہونے والے، تو یہ ہوگا، میرا تو اللہ پہ یہ پورا بلیو ہے کہ ایسا نہیں ہوگا کہ یہ جو دھاندلی کریں گے یہ ہوگا وہ ہوگا، یہ اب جو کچھ بھی کر لیں نا ایسا کچھ نہیں ہوگا، ٹھیک ہے۔ میں نے کل ایک بات کی تھی کہ یہ جو 70-75 سال سے یہ جو سانپ ہمیں ڈس رہا ہے نا، ٹھیک ہے، ابھی اس کی دم پہ، اس کی کمر پہ نا ایک خان صاحب نے ایک وار کر دیا ہے، ٹھیک ہے نا، اور وہ تڑپ رہا ہے، اور جو ہم عوام ہے نا، ہم عوام نے اس سانپ کا سر کچلنا ہے، تب وہ سانپ مرے گا۔ زخمی تو خان صاحب نے کر دیا ہے، ہمیں خان صاحب نے بتا دیا یہ سانپ کو مارنا کیسے ہے، ٹھیک ہے نا، آگے والا جو وار ہے نا اس کے سر پہ کرنے والا، جب وہ مرے گا کیسے، وہ ہم نے کرنا ہے، ہم لوگوں نے کرنا ہے، عوام نے کرنا ہے، ٹھیک ہے۔ ایک آزاد بندہ، ٹھیک ہے، ایک آزاد بندہ خود قید ہو گیا ہے اس 25 کروڑ عوام کو آزاد کرانے کے لیے، تو اس لیے کہ میں نے پہلے بھی ایک بات کی تھی کہ ایک خان صاحب کو ہماری ضرورت نہیں ہے، ہم کو خان صاحب کی ضرورت ہے، ایسے لیڈر ابھی میں ادھر یورپ میں ہوں، ٹھیک ہے، جس سے بھی آپ پوچھیں نا جو بھی ملتا ہے، ہمارے ہر ملک کا بندہ مل جاتا ہے ادھر، ہر کنٹری کا بندہ ہمیں ملتا رہتا ہے، جو جب وہ پوچھتے ہیں نا، جب پتہ چلتا ہے ہم بتاتے ہیں کہ ہم پاکستان کے ہیں، تو پہلا نام وہ یہ کہ وہ لوگ یہ بولتے ہیں کہ جہاں کا عمران خان ہے جی، اور خوشی ہوتی ہے بھائی، اس کو جانتی ہے دنیا، جانتی ہے، ٹھیک ہے، تو میں اس پہ اور زیادہ بحث کرنے کا کوئی فائدہ نہیں ہے، میں تو اتنا ہی بول دوں گا کہ یہ جو بھی سلسلہ چل رہا ہے نا، جو چاہے یہ کر لیں، اور نظر آ رہا ہے یہ جو کچھ بھی کرتے ہیں نا الٹا ان کے گلے پڑ جاتا ہے، اگر خدا نہ خواستہ اگر یہ ایسا یہ کر بھی لیں گے نا تو ان کے لیے مصیبت بڑھ جائے گی۔ ابھی وہ جو یہ جو الیکشن تو 8 فروری کو ہے نا، بہت دن پڑے ہیں، 8 فروری سے پہلے ہی ان کا جو ہے نا نظام دھرم برم یہ عوام کر دے گی انشاءاللہ یہ نظر آ رہا ہے، دن بدن بہتری نظر آ رہی ہے، تو انشاءاللہ بس جی، انشاءاللہ۔ جی میرا تو کہنا اب جڑا نا عابد بھائی اتنا ہی ہے جی، شکریہ۔ شکریہ جی، شکریہ جی۔ اکا ساتھی سر، شکریہ، تھینک یو، آپ بیٹھے ہیں ابھی، میں ذرا نئے آئے ہیں ہمارے پاس، سرفراز اور ڈوگر بھائی السلام علیکم، کمر ڈوگر آپ کو بھی بعد میں لیتا ہوں، یہ نئے آئے ہیں انہیں سلام کر لیتا ہوں۔ سر السلام علیکم، سرفراز گوندل جی، بھائی گوندل، سرفراز گوندل بھائی میوٹ پٹو، گل بات کرو، گوندل بھائی، چلو جی، جی کمر ڈوگر بھائی السلام علیکم۔ وعلیکم السلام جی، السلام علیکم، سب دوست کیسے ہیں؟ ٹھیک ہیں؟ اللہ اچھا، کا میں شکر پوچھنا ہے۔ چاہتا کس ٹاپک پہ بات کر رہے ہیں، مطلب اور ٹاپک کیا بات آج کر رہے ہیں؟ جو ہے نا جی، ایک اور تو بڑی خبریں ہیں، لیکن ایک خبر بڑی
है कि जो ये अपर पंजाब है ना, हमारे वाला जो रावलपिंडी आ गया, और ये वासिफ भी आ गया, ये रावलपिंडी हो गया, मरी हो गया, उसके बाद गुजरात हो गया, और मेरे ख्याल में फैसलाबाद बीच में आता है कुछ। यहाँ पे गोस्ट वोटिंग इन्होंने की हुई है, गोस्ट वोटिंग इन्होंने बनाई हुई है, और बहुत ज्यादा, तकरीबन 3 करोड़ से ज्यादा की है गोस्ट वोटिंग जो है इन्होंने की हुई है। तो उसके ऊपर मैं देख रहा था, क्योंकि हमारा तो मानना है कि 70% अगर हम चले जाएंगे, इलेक्शन 8 फरवरी को अब निकला है, 70% आवाम निकला है, तो वो नहीं कर सकेगी। लेकिन उन्होंने भी जो तैयारी की हुई है ना सर, उन्होंने भी बड़ी तैयारी की हुई है, इलेक्शन कमीशन ने और नादरा ने मिल के 2 करोड़ से ज्यादा वोटें बनाई हुई हैं, गोस्ट जो है, वो जो गोस्ट वोट है, उसके ऊपर मैं चाह रहा था कि बात करें। जी कमल डोगर साहब, आप फिर वासिफ। जी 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 समझ आ गई सर। एक तो होता है ना कि मतलब कुछ लोग जो दुनिया से चले गए हैं उनका वोट कास्ट कर देना, फिर एक होता है कुछ लोगों का एरिया चेंज कर देना, मतलब एक कुछ लोग होता है कुछ का डबल वोट कास्ट कर देना। ये लोकल सतह पे लोग करते हैं, मतलब अपने अपने उम्मीदवार की के लिए करते हैं। लेकिन ये जो वोस्ट वोटिंग की आप बात कर रहे हैं, मतलब ये कोई ऐसे वोट की बात कर रहे हैं कि जो खुद ब खुद वो पहले से ही वो संदूक में डाल देंगे, या इसके लिए कोई कुछ लोग तो चाहिए होंगे ना इनको डालने के लिए। या जब इसको थोड़ा सा डिफाइन कर दें तो समझ आ जाएगी कि ये क्या चीज आप क्या कहना चाह रहे हैं। मतलब सर जी, आपने गोस्ट आर्मी सुनी है? जी बिल्कुल सुनी है, गोश्त भूतों की आर्मी। हाँ वाला उसी तरह के वोट भी हैं ये सर, जो भूत है जो। अगर तो ऐसा है तो सर जिधर जिधर मतलब लोगों की तादाद ज्यादा, मतलब जैसे थोड़ा सा डिफरेंस है, एक कोई हल्का है जैसे उधर अगर 2-4 हजार का फर्क है फिर तो वो मैनेज कर लेंगे ऐसी जगह पे तो। लेकिन जहाँ बहुत ज्यादा लोगों का एक रुझान भी वाज़या नजर आता होगा, मतलब कि यहाँ बिल्कुल वाज़या पोलिंग जो बूथ होता है ना, मतलब जो उसके बाद जब लोग आईडी कार्ड अच्छा, मैं मुख्तलिफ एक पार्टीज और के लोग बैठे। एक थोड़ा जी सा और लिबरेट कर देता हूँ इसे सर। हर जगह ना ये पिंडी, इस्लामाबाद, मरी और जेलम और मीरपुर, यानी कि इस साइड के ऊपर 70% से ज्यादा वोटें जो हैं वो उन्होंने लिखी हैं, ठीक है, यानी कि वोटरों का इंदराज हुआ है, और ये आज तक पाकिस्तान में नहीं हो सका, 70% नहीं हो सका, ठीक है ना। तो जो ये नई मर्दमशुमारी के बाद मतलब इतना, ये तो आप खुद जी भी पिछले दिनों ये तकरीबन 1.5 करोड़ वोट नई मर्दमशुमारी की वजह से भी ऐड हुआ है, उधर भी बात हो नहीं रही नहीं थी नहीं, ये उसके मतलब। अलावा है सर, उसके अलावा हाँ इन्होंने बहुत उसके अलावा तो उसको टैकल करने के लिए सर जी फिर यही है कि एक तो ये है कि जितने भी पीटीआई को वोटिंग होगी जो उसको उसका रिकॉर्ड होना चाहिए, मतलब जैसे हम पोलिंग स्टेशन के बाहर जो मतलब थोड़ा लोग पहले जाते हैं, वोटर लिस्ट होती है, कुछ लोग बैठे होते हैं बाहर, तो अगर वो अपना रिकॉर्ड रखें और लेकिन सर ये फाइनल यही होगा कि जहां जहां थोड़ा 50% 50-50 मुकाबला होगा ना, ये उधर ही मैनेज कर सकते हैं, दूसरी जगह पे मैनेज नहीं कर सकते। 2-4 हजार के फर्क को टैकल कर सकते हैं, ज्यादा को बड़ा मुश्किल है। फिर तो बिल्कुल यानी चिट्टे दे नहीं करना पड़ेगा जो करना पड़ेगा। मैं तो यही कहना चाहूंगा, आप दूसरे साथ। ओके जी। वासिफ ये सब हाल चाल है आपका? हाँ ठीक ठाक, अल्लाह का करम, शुक्र। जी आबिद भाई, डिफरेंट तरह की धांधली आपको भी पता है कि सबसे मेन ये चीज कर रहे हैं वो तो हलकों की जो है ना, उसकी कहते हैं कि जो बाउंड्रीज तय कर रहे हैं वो इस तरह से तय करने की कोशिश कर रहे थे। पहले इनका ये ख्याल था कि जिन हलकों में, यानी फॉर एग्जांपल अब डीएचए लाहौर का एक हलका है, तो उसमें वो इन्हें पता है कि डीएचए जो है ना वो उस हलके में पीटीआई का वोटर ज़्यादा है, और उसके साथ ही जो इलाका लगता है उसमें नून लीग का वोटर ज़्यादा है। तो वो जो सात इलाका
لگتا ہے اس کو یعنی کہ ڈی ایچ اے سے ڈیٹیچ کر کے اور ڈی ایچ اے کا کچھ حصہ کاٹ کے اور جو بیکورڈ ایریاز ہیں نا ان کا حصہ اس میں اضافہ کر کے نا یعنی جو آپ کہہ لیں پاپولیشن جو ہے نا وہاں پہ اس کو اس طرح سے وہ ڈیوائڈ کرنا چاہ رہے تھے کہ جو میجورٹی ہے نا وہ نون لیگ کا جو ووٹر ہے وہ ایک حلقے میں آ جائے تاکہ ان کا ایک حلقہ سیکیور ہو جائے. لیکن یہ پہلے کی بات تھی، اب چیزیں نا ان کے ہاتھ سے نکل چکی ہے ڈفرینٹ طریقے سے. جیسے یہ بھائی نے بات کی نا قمر صاحب نے کہ دیکھیں پہلے یہ فیک اور کہتے ہیں گوسٹ ووٹنگ وغیرہ جو ہے نا اس میں آپ ایک کہتے ہیں لمٹ تک مینیج کر سکتے ہیں. آپ نے اگر دیکھا ہو 2018 کا الیکشن، اس میں عثمان ڈار کا حلقہ تھا جس میں کہ خواجہ آصف تقریباً 1500-2000 ووٹ کے مارجن سے اینڈ میں جیتا، اور وہ بھی آپ کو پتہ ہے اس نے جس طرح آرمی چیف کو فون کیا اور جس طرح سے دھاندلی کی گئی. تو لیکن اس میں بھی آپ کو پتہ ہے 2-3 دن لگ گئے اس طرح وہ کاؤنٹنگ میں، اور یہ وہ اس طرح کی چیزیں ہوئی. دیکھیں 1500-2000 ووٹ کا جو ڈفرنس ہوتا ہے نا اس کو چھپانا یعنی کہ آپ کہہ لیں کہ وہ ان کے لیے جان کا عذاب بن جاتا ہے. تو جب ڈفرنس 20,000 25-30,000 کا ہوگا، اور اس دن ہوگا جب کہ پورے پاکستان میں ہر محلے میں 80 لوگ جو ہے وہ پی ٹی آئی کے ہو گئے اور 20 لوگ جو ہے وہ ادر پارٹیز کے ہو گئے، تو یہ ایک ناممکن سی بات ہوگی. اس دن ایسی ہوا چلی ہوگی انشاءاللہ پاکستان میں کہ وہ اتنا خوف ہوگا میجورٹی کا کہ میرا نہیں خیال کہ کوئی بھی اپنا کام جو ہے نا ایز پر پلاننگ اور ایز پر جو ہے نا ایکسپیکٹیشن کر پائے گا. ان کو یعنی ابھی سے وہ ہیٹ فیل ہونے لگ گئی ہے، جس کی وجہ سے آپ کو پتہ ہے 3 جو درخواستیں ہیں الیکشن کمیشن میں الیکشن ملتوی کرنے کی وہ داخل کی جا چکی ہے. اسٹیبلشمنٹ جو ہے وہ پوری کوشش کر رہی ہے بھاگنے کی. اب ان کے لیے سب سے آسان طریقہ یہی ہے کہ یہ نا زبردستی نواز شریف کو بٹھا دے، کیونکہ اس میں شاید ان کی اتنی بدنامی نہ ہو جتنی الیکشن والے دن ان کی بدنامی اور ان کا منہ کالا ہو جائے گا. کیونکہ جس دن پورے لوگ نکلے ہو گئے، اگر انہوں نے عوام کے سامنے کروڑوں عوام کے سامنے، آپ کو پتہ ہے 2018 میں پی ٹی آئی کا تقریباً جو ووٹ تھا وہ 1,72,000 یعنی 1,72,00,000 تھا. 1,72,00,000 جو ہمیں ووٹ پڑا تھا. اب اگر پی ٹی آئی کی اس وقت پاپولیرٹی تھی 30%، آج اسی پول کے مطابق پی ٹی آئی کی پاپولیرٹی 70% سے زیادہ ہے. تو ہمیں تقریباً ہم ایکسپیکٹ کر رہے ہیں کہ 2024 کے فیبروری کے الیکشن میں جو پی ٹی آئی کو ووٹ پڑے گا وہ 1,00,000 یعنی 1,72,00,000 سے بڑھ کے تقریباً 4 کروڑ ووٹ جو ہے نا وہ پی ٹی آئی کو پڑے گا، کیونکہ ڈبل سے زیادہ ہو چکا ہمارا ووٹ بینک جو ہے نا. اس میں سب سے بڑی وجہ جو ہمارا نوجوان ووٹر آیا ہے اس میں سے آپ کو پتہ ہے 90% پلس جو ہے وہ پی ٹی آئی کے ساتھ ہے. اور انشاءاللہ جو یہی صرف میں یہ نہیں کہتا، جو اس سے اگلا الیکشن بھی ہوگا اس میں بھی پی ٹی آئی کا ووٹر، کیونکہ جو نئی نسل آ رہی ہے وہ اس میں پی ٹی آئی کا ووٹ بینک جو ہے نا وہ بڑھتا جا رہا ہے. یہ جو نون لیگ کا یہ جو ہماری آخری نسل تھی نا، یہ جو ہمارے بزرگ تھے، جو اس میں نون لیگ کی وہ ایک جہالت باقی تھی، لیکن وہ بھی آپ کو پتہ آہستہ آہستہ ایلیمینیٹ ہوتے جا رہے ہیں الیکشن پروسیس سے. تو یہ چیز جو ہے نا اس سے اگر آپ پوری اپنی پاپولیشن کو دیکھیں، اس کا یعنی بغور معائنہ کریں، تو آپ کو پتہ چلے گا کہ جو پی ٹی آئی کا ووٹ بینک ہے نا وہ بڑھتا جا رہا ہے. اور الیکشن میں یہ نہیں ہو سکتا کہ آپ ون سائیڈڈ جو ہے نا اتنی یعنی کہ ون سائیڈڈ آپ ہر جو پولنگ اسٹیشن ہوگا وہاں پہ آپ کا عملہ بھی آپ کا اپنا ہو. ڈیفینیٹلی جو وہاں پہ عملے میں لوگ ہوگے اس میں بھی پی ٹی آئی کے ہمدرد موجود ہوگے، پی ٹی آئی کے سپورٹر ووٹرز موجود ہوگے. تو یہ ایک ناممکن سی بات ہے کہ ایک 70% والی پاپولر پارٹی کو آپ دھاندلی کر کے روک سکے. تو یہ تو ایک ناممکن سی بات ہے نا. یعنی یہ کہتے ہیں کہ ہیومنلی پاسبل ہی نہیں ہے کہ آپ الیکشن ڈے والے دن الیکشن کو مینیج کر سکے. اور یہی پریشانی جو ہے نا وہ کمپنی کو کھائے جا رہی ہے. کمپنی جو یہ حرکتیں کر رہی ہے، یہ کبھی عمران خان کے اگینسٹ بکس لکھوانا اور یہ چیزیں کرنا، اس کا مقصد ہی یہی ہے کہ وہ کسی طرح بھی نا عوام کو مایوس کرنا چاہتی ہے کہ پی ٹی آئی کا ووٹر نہ نکلے، اور جو تھوڑے بہت جو ووٹ پڑے اس میں سے ہم نون لیگ کو کسی طرح کر کے نا جتنا ٹرن اوور زیادہ ہوگا اتنا ناممکن ہوگا کمپنی کے لیے نواز شریف کو واپس اقتدار میں لانا. کیونکہ پورے ملک میں اگر تو 55 سے 60% جو ہمارا ٹرن اوور ہوا، اگر صرف 60% لوگ بھی، جو کہ اس دفعہ ایکسپیکٹ کیا جا رہا ہے کہ ہسٹورک ہوگا
टर्न ओवर जो है हिस्टोरिक होगा, वो इस वजह से हिस्टोरिक होगा क्योंकि लोगों से इन्होंने जो है ना वो फैसला साजी छीन लिया है, और लोगों की जो कहते हैं ना कि लोगों से जो इख्तियार है, जो एक उनके पास वोट का इख्तियार, जो उनके पास आवाज़ थी, उसको भी इन्होंने छीन लिया। तो लोग इसे रिएक्ट करेंगे, लोग जो है ना इस चीज़ को अपने वोटिंग राइट के ज़रिए से इसका इस्तेमाल करेंगे। और आप ये देखेंगे कि जो ये आर्मी चीफ ने जो पिछले 18 महीने में जो पाकिस्तानियों पे जुल्म किया है, इसका एक शदीद किस्म का रिएक्शन आएगा। और इंशाल्लाह मुझे लगता है कि 2/3 मेजॉरिटी तहरीक इंसाफ के लिए लेना कोई मुश्किल काम नहीं होगा, चाहे ये जितना मर्जी कर ले। लेकिन इलेक्शन, या तो ये इलेक्शन से इनको भागना पड़ेगा या फिर इनको पीटीआई को कबूल करना पड़ेगा, तीसरी इनके पास कोई ऑप्शन नहीं है। थैंक यू सर। जी शुक्रिया जी, थैंक यू वेरी मच जी। अजमत भाई अस्सलाम वालेकुम। जी वालेकुम सलाम। सारी बातें इलेक्शन के ऊपर मैंने सुन ली हैं, सब भाई अपना अपना ओपिनियन दे रहे हैं। मेरा एक सवाल है कि इमरान खान को वोट क्यों दें और नवाज शरीफ को क्यों दें, इसकी थोड़ी वजाहत करें। नवाज शरीफ ने क्या कारनामे किए हैं जो उसको वोट ना दें, और इमरान खान ने क्या कारनामे किए हैं जो भाई इसके ऊपर डिटेल के साथ बता सकता है, वो बात करे प्लीज। शुक्रिया जी ताहिर हुसैन हमारे पास नए आए हैं, डोगर ठहरो नए आए हैं जो उन्होंने ले लें। अस्सलामुअलैकुम। वालेकुम सलाम सर, सॉरी मैं कैसे हैं सर? सबको भाई सबको सलाम, कैसे हैं? खैरियत से हैं? हेलो जी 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 हम आप बात करें। थोड़ी आवाज़ ब्रेक हो रही है आपकी। चलिए, मेरी आवाज़ नहीं ब्रेक हो रही मेरे ख्याल में। अब ताहिर साहब आप कहाँ से हैं? जी सर मैं दुबई से हूँ जी, इधर मैं पाकिस्तान इस्लामाबाद से हूँ। अच्छा दुबई माशाल्लाह, में जा चलो पाता जी। अच्छा जी, ये मैंने भी सवाल भी यही था कि इमरान, मेरे भाई ने सवाल रखा है कि हम वोट नवाज शरीफ को क्यों ना दें, इमरान खान को क्यों दें। सर अजमत साहब की बात का तो मैं सिर्फ इतना ही बोल सकता हूँ कि देखें, आज से 20 से 30 साल पीछे आप चले जाएँ ना, जो भी, तो जितना नवाज शरीफ की हुकूमत में जो काम हुए हैं, ठीक है उसने काम अच्छे कराए हैं, लेकिन उस आदमी ने पैसा जो है ना जितना भी कमाया, जितना भी लिया, सारा मुल्क से बाहर रखा है। पाकिस्तान को कुछ नहीं दिया उसने सिवाय ज़लालत के। आज देखिए हमारे पाकिस्तान की पासपोर्ट की क्या हालत है, कोई वैल्यू ही नहीं है इधर बाहर कंट्रियों में, ठीक है। और आप यकीन माने, मैं तो इमरान खान को भी नहीं मानता था, लेकिन जब से इमरान खान ने इनका पर्दाफाश किया ना, जब दुनिया को दिखाया सही है कि नहीं, कि एब्सोल्युटली नॉट, तो उस बात को लेके तो मैं इसका बहुत बड़ा फ़ैन बन गया कि यार ये बंदा सच्चा है और ये कुछ करके दिखाएगा। और आप देख लें, पाकिस्तान की 13 जमातें जो हैं इस अकेले बंदे के ऊपर जो हैं इसके पीछे लग गई हैं। और कोई इतना बड़ा केस भी नहीं था ये साइबर क्राइम का, या ये जो घड़ी का चक्कर चल रहा है, वो कोई इतनी बड़ी बात नहीं थी, लेकिन इन्होंने उसको इतना बड़ा इशू बना के देखें उसको बाहर नहीं निकलने दे रहे। सही है। और इनको ये भी पता है कि अगर वो इलेक्शन में अगर ये पीटीआई आ गई तो बहुत बुरे तरीके से जो है ना पाकिस्तान मुस्लिम लीग को ये लोग जो है ना हिरा देंगे, मुस्लिम लीग नून को। सही है। तो आप यकीन माने भाई, पहले तो इमरान खान का वोट नहीं था, लेकिन अभी इमरान खान का बहुत बड़ा सपोर्टर बन गया हूँ मैं भी, और मैंने घर में भी यही बताया है, अगर कुछ भी हो जाए पाकिस्तान, पीटीआई की तरफ से अगर कोई खंबा भी खड़ा कर देंगे ना, तो वोट जो है वो पीटीआई को डालना है, क्योंकि इमरान खान के पास कोई जायदाद नहीं है और ना इसने कुछ अपने लिए जोड़ा और ना कुछ बनाया, ठीक है। नवाज शरीफ के बच्चे आप देख लेना, आप देखें उसकी बीवी फोत हुई, उसकी माँ फोत हुई, वो लोग उसके बच्चे भी जो हैं वो पाकिस्तान में आके जनाजा पढ़ने तक नहीं आए, और वो अपनी बीमारी का बहाना बना के इधर से भाग गया। तो सारे भगोड़ा बोलते हैं उसको। भाई मैं तो इतना ही बोल सकता हूँ आबिद भाई, बाकी तो हर आदमी का अपना ओपिनियन है कि कोई उसको अच्छा बोल रहा है, कोई बुरा बोल रहा है, लेकिन यकीन माने पाकिस्तान में इस वक्त जो पढ़ा लिखा बाशऊर तबका है ना, वो इमरान खान को समझ गया है और नवाज शरीफ को भी समझ गया है। उनको पता है कि हमने किस तरफ जाना है। अगर नया पाकिस्तान बनाना है ना, तो हमको इमरान खान को सपोर्ट करनी पड़ेगी, क्योंकि नवाज शरीफ को हमने पिछले 20 से 30 साल जो पहले देखा ना, सही है कि नहीं, वो देखें, वो सबसे बड़ा आप देखें कि इंडिया का सपोर्टर है अंदर से, और पाकिस्तान जो है इंडिया को सामने तो गाली देता है, पीछे उसके साथ सपोर्ट करता है इंडिया को, सही है कि नहीं। कुछ इस वजह से भी वो बदनाम हुआ। और अभी आप देख लें, ये जो पाकिस्तान आर्मी कर रही है, हमको ऐसा बोलना तो नहीं चाहिए, ठीक है कि नहीं, पाकिस्तान आर्मी हमारे लिए बड़ी फ़ख्र की बात है, लेकिन इस वक्त पाकिस्तान का हर इदारा जो है ना,
وہ فل سپورٹ کر رہا ہے صرف مسلم لیگ نون کو، اور پیچھے اس کی جتنے بھی یہ جو بندے کام کروا رہے ہیں وہ سارے اس کی نواز شریف کے مرضی سے چل رہا ہے. اور دیکھیے سعودی بھی جو ہے وہ بھی اسی کا ساتھ دے رہا ہے، نواز شریف کا ہی. اگر ایک سعودی مل جاتا نا تو یقین مانے عمران خان اس وقت جیل میں نہیں ہوتا. بس میں اتنا ہی کہنا چاہوں گا عابد بھائی، باقی تو ہر آدمی کی اپنی اپنی رائے کی بات ہے. شکریہ جی، شکریہ، تھینک یو ویری مچ سر، آپ نے پارٹیسپیٹ کیا. اور آخر آ کریں، اچھا اسلام آباد کس جگہ سے آپ؟ سر میں راولپنڈی میں ہوں، کوہ نور مل کے پاس رہتا ہوں. اور ایک منٹ میوٹ لگاؤ یار، فار ایور میوٹ لگا یار. اچھا کونور مل کو کہڑے پاس سر؟ آگے جاؤ تھوڑا جا ہو جی. جی آپ عابد بھائی اس طرح اوپنلی نہ پوچھا کرے، ایڈریس آپ کو پتہ ہے آج کل. میرے گھر کے پاس رہ رہے یار، اسی لیے نہیں وہ ٹھیک ہے، لیکن پھر بھی آپ وہ اگر پرسنل پوچھ لیا کرے نہ اس طرح، وہ اس طرح چلے ٹھیک ہے. آج کل آپ کو پتہ مسئلہ ہے. بالکل چیز بتا سکتا ہے، غلطی مسٹیک ہو سکتی ہے تو پھر اچھا نہیں ہوتا پھر نا بعد میں. چلیں کوئی بات نہیں. اچھا طارق جو صاحب آیا کرو، میں بھی اسی جگہ میں، ٹھیک ہے. اچھا جی سر، آکس بھائی آپ چلے گئے تھے. سوال یہ ہے کہ ہم نواز شریف کو ووٹ کیوں نہ دیں؟ ہم نہیں، عظمت سوال کیا تھا؟ نواز شریف کو ووٹ سوال دیں؟ یہ تھا کہ ووٹ کیوں دیں اور عمران خان کو، نواز شریف کو ووٹ کیوں نہیں دینا چاہیے اور عمران خان کو کیوں دینا چاہیے؟ ہاں جی آکس بھائی آپ نے سوال سنا؟ جی سر. جی نواز شریف کو ووٹ، مختصر سی بات یہی ہے کہ نواز شریف تو سیدھی سی بات ہے کہ وہ اس کو اسٹیل اور ریت اور بجری کے علاوہ اور کوئی کام نہیں ہے، مطلب اس کا خاندانی کام ہے، اور اس کے لیے اس نے اپنے ملک کو کتنی بار وہ بیچ چکا ہے، مطلب وہ ایجنٹ ہے وہ نواز شریف. اور عمران خان کو دینے کی وجہ سب سے وجہ یہ ہے کہ پاکستان جو بنا ہے اسلام کے نام کے اوپر، اور اسلام کا مقدمہ لڑنے والا صرف ایک اس ٹائم عمران خان ہے، عمران خان کے علاوہ اور کوئی بھی نہیں ہے. سب سے بڑی اور مین وجہ یہی ہے. ثابت کرے نا بھائی ایجنٹ کیسے ہے وہ اس نے تو سڑکیں بنائی ہیں، اس نے پنجاب میں اتنی خوشحالی دی ہے، برج بنائے ہیں، اس نے وہ ابھی پھر وہ دیا آپ کو کیا بولتے ہیں، ایک یلو کیب والا اسکیم دیا، ایک دوسرا قرض اتارو ملک سوارو اسکیم دی اس نے، ٹھیک ہے. باقی یہ جو ہے اپنا باہر سے اتنی انویسٹمنٹ لے کے آیا، انڈیا سے لے کے آیا، ٹھیک ہے. سارا کچھ یہ بتائیں نا کہ کس بنا کے اوپر ہمیں اس کو ووٹ نہیں دینا چاہیے، کون سی اس کی غلطی ہے. فوج کے ساتھ اس کے 3 دفعہ کا وہ وزیر اعظم رہا ہے، فوج کے ساتھ اس کے اتنے اچھے ریلیشن رہے ہیں، فوج کو وہ بہت سلام کرتا رہے جدھر جاتا رہے. تو آپ کیسے بولتے ہیں جی نواز شریف جو ہے وہ ایجنٹ ہے؟ ثابت کریں نا کیسے ایجنٹ ہے وہ. ایجنٹ مطلب ثابت اس لیے کریں گے، ثابت تو دوسرا آپ جو کہہ رہے ہیں کہ اس نے روڈ بنائے ہیں، اس نے پل بنائے، مطلب وہی بات وہی آگی نا، ایک سریا اور بجری اور سیمنٹ، اس کے علاوہ اور اس کے پاس کوئی کام نہیں. اور ایجنٹ آپ کی بات کر رہے ہیں، وہ ایجنٹ اس کی بیٹی کی شادی پہ جو وہ آیا تھا، جنجال نام تھا نا، اگر یہ وہ کیا کرنے آیا تھا یہاں پر، تو ہم اور اس سے بڑی مثال اور کیا دے سکتے ہیں. اور انڈیا کے اندر دوسرے سے پوچھ لیں کیا ہو گیا. عظمت بھائی $5 ارب کی اس نے وہ آفر ٹھکرائی ہے، اس نے ایٹمی دھماکے کیے. ذرا فری ہو گئے، کائنڈلی مجھے بھی تھوڑا ٹائم دیجیے گا، میں اس کو عظمت بھائی کا سافٹ ویئر اپڈیٹ. مجھے 1 منٹ چاہیے بس، پھر میں میوٹ کر لوں گا اس ٹاپک پہ. واصف آپ لاسٹ پہ ٹھیک ہے نا، لاسٹ ٹھیک ہے جی. عابد بھائی پھر میں نے کسٹمر کو انگیج ہو جانا، صرف 1 منٹ چاہیے، صرف 1 منٹ. میں پھر اس ٹاپک پہ 1 منٹ چاہیے، بعد میں آپ بات کیجیے گا. جی بسم اللہ. اچھا سر جی، بات میں اپنے دیکھیں، جو کوئی اپنا موقف بندہ دے رہا ہوتا ہے اس کو کاؤنٹر نہ کیا کرے، ٹھیک ہے. ان کا موقف سنے، آپ نے سوال کیا ہے، اور بعد میں آپ کو پسند آئے نہ آئے وہ الگ بات ہے. پہلی بات تو یہ ہے، میری ریکویسٹ ہے آپ سے. دوسری بات میں یہ کرنا چاہوں گا، اگر میں نے دل سے پوچھوں نا تو میں عمران خان کو کیوں ووٹ دوں اور نواز شریف کو کیوں نہ دوں،
तो मैं ये समझता हूँ कि एक तो नवाज शरीफ जो है वो कारोबारी है, वो तरजीह देता है अपने बिजनेस को। पाकिस्तान में क्या पूरी दुनिया में उसके कारोबार हैं, वो उसको तरजीह देता है। और दूसरी उसकी सबसे बड़ी जो प्रॉब्लम है, वो अपने ख़ानदान को सियासत में रखे हुए है। वो पाकिस्तान की कोई भी नुकसान कर सकता है, कोई भी कुर्बानी पाकिस्तान की दे सकता है, लेकिन वो उसकी चाहे गंदी तरीन बात होगी फिर भी वो उसको आगे लाने के लिए, उनका फ्यूचर सिक्योर करने के लिए कुछ भी कर सकता है। ये दो चीज़ें हैं जो मेरे लिए बहुत अहम है, जो इमरान खान बिल्कुल मुतरादिफ है। एक तो उम्र के वो बुढ़ापे में है, तो उसने अपनी कोई औलाद मुंतखब नहीं की इसके लिए जैसे दूसरे कर रहे हैं, मरूसियत नहीं है, ठीक है। तो ऐसी स्टेज में कोई अपने लिए नहीं सोचता कि भाई मैं अपनी औलाद ये कर लूँ, वो तो नज़र ही नहीं आ रहा कुछ, तो वो बिल्कुल जो करेगा पाकिस्तान के लिए करेगा। और दूसरी बात, उसका कोई बिजनेस नहीं है, ठीक है, जो जिसको बढ़ावा देने के लिए इमरान खान कोई ऐसा कुछ करे। और तीसरा पॉइंट ये है कि उसका कोई ऐसा लगेज नहीं है इमरान खान का जो किसी से ब्लैकमेल हो जाए। अमेरिका से लेकर जितनी भी बैरूनी ताकतें हैं, वो किसी से ब्लैकमेल नहीं हो सकता। उसका कोई ऐसा लगेज नहीं है दुनिया के पास। चलें बोले जी। आबिद भाई नीचे मलिक जाज साहब बैठे, उनको ऊपर लें। मलिक याद साहब आप ही तो उठा सकते हो सर। मैं बिजी हूँ, सफदर बैठ आपको बोल रहा हूँ मैं बिजी हूँ। सफदर, मैं मुझे वो दो नजर आ रहे हैं बंदे, सफदर और सफदर भाई है वहाँ ऊपर आ जाए। और तो मुझे कोई नजर नहीं आ रहा। जौर अहमद गोंदल है। चले गए हैं मलिक साहब, चले गए। चले जी, और किसी के आगे रखें जी सवाल। जी सर। जी कमर भाई, आपने मुकम्मल कर लिया या कि अभी और रहना है, अभी और कुछ कहना? जी सर, मैं यही कहना चाह रहा था कि ये जो बड़ी बड़ी कुछ लोगों के लिए बदरी पुल वो अलग चीज़ है, लेकिन मेरे लिए कुछ बड़ी बड़ी वजूहत हैं कि जो बंदे के एक दिलचस्पी को वाज़ह करती है कि वो मुल्क के साथ क्या कर सकता है। जहाँ औलाद आ जाती है, ख़ानदान आ जाता है, उनका फ्यूचर सिक्योर करना होता है ना, उधर फिर मुल्क मैंने नहीं रखता। जी शुक्रिया। अच्छा जी, अब अजमत भाई का जी सरफराज भाई, आप कुछ कहना चाह रहे हैं? जी गोंदल। अस्सलाम वालेकुम जी। वालेकुम सलाम। जी भाईजान, पिछले 75 साल तो अगर नवाज शरीफ 2 नंबरी कर रहा सही है, मुल्क खा रहा है, उस मुल्क वास्ते कुछ नहीं किया है, सही है। इमरान खान चलो वंजाया ने इस मुल्क बनाया था इसने, बाहर साड़ी कोई पहचानता है ना। सरफराज भाई, आपकी पहचान जो है ये नवाज शरीफ की वजह से है बाहर मुल्क में? ना। आप कहाँ से हैं? पाकिस्तान? किधर हैं आप? पाकिस्तान में बाहर हैं? मैं बाहर। नहीं, ये कह रहे हैं कि इमरान खान ने हमारी पहचान करवाई है, इसी तरह कह रहे हैं गोंदल भाई। बिल्कुल। जियो गोंदल, शाबाश। मैं क्या सारे मेरे गोंदल बड़े आ रहे हैं माशाल्लाह। अच्छा, और कुछ कहना है भाई गोंदल भाई? जी मैं ये कहना चाहता हूँ, सिर्फ 2 मिनट दे दें। मैं ये कहना चाहता हूँ कि इमरान खान को वोट देने का सबसे बड़ी वजह ये है कि पाकिस्तान बना इस्लाम के नाम के ऊपर। सबसे बड़ी और हमारी बुनियादी चीज़ ही यही है, इस्लाम। अगर वो अमल में आ जाते हैं ज़िंदगी के अंदर और हमारी रियासत के अंदर, तो सब मसले खुद ब खुद हल हो जाएंगे, बरकत भी आ जाएगी, सब कुछ हो जाएगा। तो इमरान खान उसकी बुनियाद रख रहा था, बुनियाद रख भी दी है, और उसका यकीन इतना अभी तक पुख्ता है, तो उसको देख के तो ईमान ताज़ा हो जाता है कि कितना अल्लाह के ऊपर उसके इमरान खान को यकीन है, अल्लाह के ऊपर। तो इस टाइम तो वो रूहानियत के एक असर के अंदर है, तो अल्लाह पाक की कहाँ से उसके साथ मदद आ रही है। तो वो इंशाल्लाह वो तो आएंगे, वो इमरान खान 100% वो तो आएंगे। साल भी लग सकता है, 2 साल भी लग सकता है। हम ये नहीं कह सकते कि ये शायद इलेक्शन भी ना हो, लेट हो जाएंगे, मगर होंगे 100% है कि वो आएंगे, लाजमी आएंगे वो इंशाल्लाह। कोई शक नहीं। पिछले 75 साल तो तुसी देख लो, नवाज शरीफ इन्होंने
ਇਹ ਜੱਲੀ ਆਵਾਮ ਹੈ, ਪਾਗਲ ਆਵਾਮ ਹੈ, ਗਰੀਬ ਆਵਾਮ, ਇਹਨਾਂ ਨੂੰ ਸਿਰਫ ਬਿਰਿਆਨੀ ਦੀ ਪਲੇਟ ਦਾ ਪਤਾ ਹੁੰਦਾ, ਬਾਕੀ ਇਹਨਾਂ ਨੂੰ ਕੋਈ ਨਹੀਂ ਪਤਾ ਹੁੰਦਾ ਜਲਸੇ ਤੱਕ ਕੀ ਅਸੀਂ ਗੱਲ ਸੁਣਨੀ ਹੈ, ਕੀ ਉੱਥੇ ਹੋ ਰਹੀ ਹੈ। ਪਿਛਲੇ ਠੀਕ ਹੈ 75 ਸਾਲ ਤੋਂ ਨਵਾਜ਼ ਸ਼ਰੀਫ ਜਿਹੜਾ ਉਸ ਇਹਨਾਂ ਨਿਰੀਆਂ ਸੜਕਾਂ ਬਣਾ ਦਿੱਤੀਆਂ ਨੇ, ਇਹ ਮੁਲਕ ਉਹ 75 ਸਾਲ ਤੋਂ ਸੜਕਾਂ ਲੈ ਕੇ ਗਾ ਰੱਖੀਆਂ। ਠੀਕ ਹੈ जी सर, आबिद बिल्कुल भाई सही कहा कि मैं और अपने वासिफ भाई को शामिल करूंगा और वासिफ भाई ने जाके अजमत भाई का सॉफ्टवेयर चेंज करना है। और आप सबसे भाइयों से गुजारिश है म्यूट लगा के सुने प्लीज। जी सब म्यूट लगाए और सुने जरा। जी वासिफ भाई, ओवर टू यू। सबसे पहले तो अजमत भाई की दूरअंदेशी को सलाम है। उन्होंने ये सवाल किया है, मुझे पता है क्यों किया, क्योंकि वो चाहते हैं लोगों की जो कन्फ्यूजन है ना वो क्लियर हो, कि जो लोग ये समझते हैं कि अभी भी उन्हें नून लीग को वोट करना चाहिए, उनके लिए ना उन्होंने ये सवाल किया है। तो सबसे बड़ी वजह अगर किसी भी बंदे के लिए अगर आप तलाश करना चाहते हैं ना क्या उसे क्यों वोट करें, तो आपने ये देखना कि क्या उसके आने से मुल्क में मेरिट का निज़ाम जो है वो मजबूत होता है या कमज़ोर होता है। तो नवाज शरीफ का सबसे बड़ा डिसएडवांटेज पाकिस्तान के लिए ये है कि नवाज शरीफ के आने से ना जी सरफराज भाई काइंडली म्यूट लगाइए ना जी। तो नवाज शरीफ का सबसे बड़ा डिसएडवांटेज ये है कि नवाज शरीफ जब भी आता है ना मुल्क में, वो पाकिस्तान के इदारों को कमज़ोर करता है। इदारों को इसलिए वो कमज़ोर करता है कि कोई भी इदारा उसको पकड़ ना सके। आपने देखा है कि वो FIA हो, वो नैब हो, वो सुप्रीम कोर्ट हो, वो हाई कोर्ट हो, वो आर्मी हो, उसने हमेशा हर इदारे में अपना आदमी जो है ना वो इंस्टॉल करने की कोशिश की है। आपने पिछले दिनों में ये मिसाल देखी है किस तरह डॉक्टर रिजवान को जो है ना वो एक तरह से कत्ल किया गया, क्योंकि सिर्फ वो शहबाज शरीफ की करप्शन सामने ला रहा था। 16 अरब रुपए का जो करप्शन का केस था, जिसमें कि आपको पता है कि उस पर फर्द जुर्म आयद होने वाली थी। 50 साल के जो लोग हैं ना, 50 साल के लोग एक ही तरीके से मरते हैं, उनको स्लो पॉइजनिंग किया जाता है और वो 4 लोग मर जाते हैं। अब दूसरी तरफ आप ये देखें किस तरह से हुमायूं दिलावर जैसे लोग, ये कहते हैं कि फारूक जैसे लोग, इस तरह के लोग जो है, यानी कि सुप्रीम कोर्ट में आपको पता है शहबाज शरीफ की ऑडियो कॉल्स आ चुकी है जिसमें वो मलिक कयूम को, जो कि चीफ जस्टिस लाहौर था, उसको फ़ोन करके किस तरह से ऑर्डर दे रहा है। यानी आप इस बात से अंदाज़ा लगाएं कि जिस मुल्क में इंसाफ देने वाले जो इदारे हैं उनका ही आप कत्लेआम कर दे, तो किस तरह से वो किसी की करप्शन को पकड़े, किस तरह से वो मुल्कों को जो है ना वो सही रास्ते पे लेके जाएगा। आपने जितने तरक्की याफ्ता मुल्क देखे हैं, सब में जो है ना रूल ऑफ लॉ है, वहाँ पे इदारे अपना काम करते हैं, चाहे उनके सामने कोई ताकतवर आए, कोई कमज़ोर आए, वो अपना काम करते रहते हैं। पाकिस्तान में नवाज शरीफ ने क्या कहते हैं ना सिस्टम लेके आया है। नवाज शरीफ का सिस्टम ये है कि हर बंदा जो आपके साथ अटैच है ना, यानी जो आपको करप्शन करने में हेल्प करता है ना, आप उसको नवाजो, उसके ख़ानदान को नवाजो, उसको माल दो। जिस तरह से आपको पता है कि इनका प्रोजेक्ट, इनका जो हमेशा जो फोकस रहा है ना, वो रहा है इंफ्रास्ट्रक्चर, फिजिकल इंफ्रास्ट्रक्चर, जो यानी ये बनाते हैं, रोड्स बनाते हैं। क्योंकि देखिए रोड्स में सबसे इजी है कि आपकी परफॉर्मेंस ना जज होती है। आप कहते हैं ना इलेक्शन के पास जाके आप एक सड़क बनाते हैं, वो अगर आपको भी पता है कि वो सड़कें PTI के दौर में मुराद सईद ने कितने पर किलोमीटर बनाई और इन्होंने कितने पर किलोमीटर बनाई, उसमें एक वाजिया कहते हैं ना करोड़ों रुपए का सिर्फ पर किलोमीटर जो है ना वो फ़र्क आया, सिर्फ इस वजह से कि फेयर जो है ना वो बिडिंग हुई, फेयर जो है ना वो कहते हैं टेंडर दिए गए और करप्शन को ख़त्म किया गया। ये क्या करते हैं कि ये अपने ही रिलेटिव्स, अपने ही ख़ानदान के थ्रू कहते हैं ना फेक कंपनीज बनाते हैं, उनको ठेके दिए जाते हैं। इलेक्शन से पहले वो सड़कें बनती है, इलेक्शन के बाद कुछ अरसा वो सड़कें चलती है और उसके बाद वो टूट जाती है। कभी ये देखा नहीं जाता कि इनका मटेरियल किस तरह का मटेरियल यूज़ किया गया, क्योंकि ये खुद ही पावर में आ जाते हैं और ख़ुद ही उसको जो है ना वो कहते हैं कि कवर कर देते हैं और वो फाइलें दब जाती है, फिर उनको आग लगती है।
آپ کو بھی پتہ ہے کہ کس طرح سے آگ لگائی جاتی ہے شہباز شریف کے دور میں، اور وہ جو ہے نا پھر وہ کرپشن کا پیسہ جو ہے نا وہ چلا جاتا ہے ان کی جیب میں۔ دوسری طرف کیوں ان کا فوکس نہیں رہا کہ ہسپتال بنائے جائے، اسکول بنائے جائے؟ کیونکہ دیکھیں ہسپتال اور اسکول جو ہے نا وہ گورنمنٹ چلی بھی جائے تو وہ ہسپتال اور اسکول جو ہے وہ ادھر ہی قائم رہتے ہیں، ان کی پرفارمنس اگلی حکومت بھی جو ہے نا وہ ایویلویٹ کر سکتی ہے کہ یہ اسکول بنا تھا، اس میں اتنے بچوں نے داخلہ لیا اور یہ اسکول اتنا عرصہ چلا، اس میں یہ امپروومنٹ آئی ہے، اس کی پرفارمنس کو آپ جج کر سکتے ہیں، ہسپتالوں کی پرفارمنس کو آپ جج کر سکتے ہیں، لیکن سڑک کی پرفارمنس جو ہے نا وہ صرف الیکشن تک ہی ہوتی ہے۔ وہاں پہ یہ ٹھیکے اپنی کمپنیز کو دیتے ہیں۔ آپ کو پتہ ہے کس طرح سے پنجاب میں میجورٹی جو کمپنیز ہے وہ ان کے خاندان کی ہے، چاہے وہ انفراسٹرکچر سے ریلیٹڈ ہو، سریے سے ریلیٹڈ، یعنی جو آپ کو پتہ ہے، پھر پولٹری سے ریلیٹڈ ہر ان کی ہے، فلور جو ہے شوگر، ان کی شوگر ملز ان کی ہے، یعنی بیسک نیسیسٹیز پہ انہوں نے قبضہ کیا ہوا ہے پنجاب کی، اور انہی کمپنیز کو یہ آگے جو ہے نا حکومت میں آگے اس طرح کے فیصلے کرتے ہیں کہ اس کا سب سے زیادہ ایڈوانٹیج جو ہے نا وہ ان کی کمپنیز کو ہوتے ہیں، یا ان کے طرح کے جو وڈیرے ان کی پارٹیز میں موجود ہے یا دوسری پارٹیز میں موجود ہے، جو پاکستان کی ایلیٹ ہے نا، یہ ان کو مضبوط کرتے ہیں، یہ ایک عام آدمی کو مضبوط نہیں کرتے۔ یہ جو پاکستان میں 300-350 خاندان ہیں جن کے پاس پاکستان کی ساری جائیدادیں اور ساری دولت ہے، یہ نواز شریف جو ہے نا وہ پاور میں آگے ان خاندانوں کو مضبوط کرتا ہے، کیونکہ ان کو پتہ ہے کہ کس طرح سے اگر ہم نے ایک عام آدمی کو امپاورمنٹ دی، ان کو امپاور کیا، تو کس طرح سے ان کا جو یہ امپائر بنا ہوا ہے نا وہ گر جائے گا۔ جب ایک عام آدمی کے پاس شعور آئے گا، ایک عام آدمی مضبوط ہوگا، اس کے پاس تعلیم آئے گی، اس کے بچے کے پاس اس کو ہیلتھ کیئر کی سہولیات ملے گی، تو وہ جو ہے نا وہ ان کے اس جو یہ سیٹ اپ بنا ہوا ہے نا اس کو یہ توڑ سکتے ہیں۔ تو یہ چیز ہے کہ نواز شریف کا جو سارا فوکس ہے نا وہ فوکس ہے کہ اپنے بندوں کو نوازا جائے۔ اس وجہ سے ایسا کوئی بندہ جس کا سیلف انٹرسٹ، بزنس انٹرسٹ ہو، وہ کبھی ملک کے لیے فیئر ہو کے نہیں سوچ سکتا۔ وہ ہمیشہ سے ایسے بندوں کو پروموٹ کرے گا جو اس کی امپائر جو ہے نا اس کو کہتے ہیں کہ امپاور کرے گے۔ تو نواز شریف کو ہمیں اس لیے ووٹ نہیں دینا چاہیے کیونکہ پاکستان مضبوط ہوگا۔ پاکستان کا انٹرسٹ نواز شریف کے انٹرسٹ کے بالکل اپوزٹ ہے۔ اگر پاکستان کے ادارے مضبوط ہو گئے تو نواز شریف کمزور ہوگا، پاکستان کے ادارے مضبوط ہو گئے تو نواز شریف جیسے جو انڈسٹریلسٹ ہے، جو اس ملک کے ڈاکو ہے بڑے بڑے، وہ کمزور ہو گئے۔ تو ہمیں عمران خان کو اس لیے ووٹ دینا پڑے گا کہ عمران خان ان خاندانوں میں سے نہیں ہے، ان 300-350 بڑے چور خاندانوں میں سے، مضبوط خاندانوں میں سے نہیں ہے۔ وہ آؤٹ آف پولیٹکس آیا ہے، وہ ایک پولیٹیکل نظام کا حصہ نہیں ہے، وہ اس خاندان کا حصہ نہیں ہے۔ اس نے آگے محنت کر کے پاکستان میں لوگوں کو شعور دیا، 22 سال کی سٹرگل کے بعد وہ پہلی دفعہ کامیاب ہوا۔ نواز شریف جب پاور میں آیا ملٹری اسٹیبلشمنٹ کے ساتھ مل کے تو پہلے 2 سال میں کامیابی ملی اور فائنانس منسٹر بن گیا۔ یہ فرق ہے سلیکٹڈ میں اور الیکٹڈ میں۔ اگر نواز شریف سلیکٹڈ نہیں ہے تو کس طرح سے وہ آتے سال 2 سال میں جو ہے نا اس طرح، آپ کو بھی پتہ ہے وہ کتنا ایک کہتے ہیں نا کہ کم پڑھا لکھا شخص ہے، اس کے پاس کوئی ویژن نہیں ہے، وہ کبھی انٹرنیشنل میڈیا پہ جا کے پاکستان کا موقف بیان نہیں کر سکتا، کوئی وہ سوال کا جواب نہیں دے سکتا، کسی بیرون ملک لیڈر سے، وہ کہتے ہیں نا کسی دوسرے ملک کے لیڈر سے وہ اپنے ملک کے جو مسائل ہے، اپنے ملک کے جو تحفظات ہے فورن پالیسی سے ریلیٹڈ، وہ بیان نہیں کر سکتا پرچی کے بغیر۔ احسن اقبال جیسے لوگ اور طلعت حسین جیسے لوگ اس نے اپنے ساتھ لگائے ہوتے ہیں جو کہ ان کو تقریریں لکھ کے دیتے ہیں۔ یہ پرویز رشید، عرفان صدیقی اور عطاء الحق قاسمی، اس طرح کے لوگوں کی کہتے ہیں نا لکھی ہوئی تقریریں پڑھ کے وہ بندہ جو ہے نا وہ لوگوں میں، یعنی کہ اس طرح کے نعرے پڑھ کے وہ لوگوں میں اپنی مقبولیت کہتے ہیں نا لوگوں میں جو ہے نا اپنی بات پہنچاتا ہے۔ اس کے پاس اپنا کوئی ویژن نہیں ہے کہ ملک کو کیسے، کبھی آپ نے سنا ہو کہ عمران خان کو، آپ نے عمران خان کو سنا ہے، عمران خان نے پاکستان کے ہر مسائل پہ آپ کو اس کی سٹیٹمنٹ مل جائے گی۔ وہ آپ اگر اسلامی تعلیمات پہ بات کریں گے، آپ قرآن و سنت کی بات کریں گے، آپ سیرت نبوی کی بات کریں گے، آپ ماڈرن ٹیکنالوجی کی بات کریں گے، ہر چیز پہ عمران خان کا موقف موجود ہے، آپ سب نے تقریروں میں سنا ہے۔ کیا آپ مجھے بتا سکتے ہیں، آپ میں سے کوئی اگر نون لیگ کا سپورٹر ہو وہ مجھے بتا سکتا ہے کہ نواز شریف کا کیا سٹیٹمنٹ ہے، نواز شریف کس طرح سے ملک کی جو نوجوان نسل ہے ان کے لیے اس کا کیا ویژن ہے؟ وہی پرانی باتیں جو
हम बचपन से सुनते आ रहे हैं, हम मुल्क की तकदीर बदल देंगे, ये नहीं कभी बताया कि कैसे बदलेंगे मुल्क की तकदीर। हमने तो ये देखा है कि हमारी जो है ना, हम तो ये तकरीरें सुन सुन के बड़े हो गए। हमारी उम्र जो है ना, जब हमने इसे सुनना शुरू किया था 15-16 साल के थे हम, और अब हम 35 साल के हो गए। 20-25 साल मुझे सुनते हुए हो गए। लेकिन मैंने आज तक यही देखा है कि मेरे घर के, यानी कि मेरे हालात तो नहीं बदले, एक आम आदमी के हालात नहीं बदले, लेकिन इसके बच्चों के हालात बदल गए। इसके बच्चे जो है ना, आज लंदन के सबसे महंगे इलाके मे फेयर में जो है ना, वो यानी प्रॉपर्टीज के मालिक बन गए। लेकिन एक आम पाकिस्तानी के हालात क्यों नहीं बदले? इसने यानी कहाँ ये जो लोग आप सड़कों की बात करते हैं या मेट्रोस की बात करते हैं, क्या आप में से कोई मुझे बता सकता है कि एक सड़क बनाने से या एक मेट्रो बनाने से जो है ना, वो क्या पाकिस्तान में क्या एक आम आदमी को रोज़गार मिला, या क्या उसमें भी इन्होंने कहते हैं ना कि वो डंडी मारी और अपने जो कहते हैं सिफारशी लोगों को भर्ती करवाया उन इदारों में, बजाय इसके कि इस मुल्क में कहते हैं मेरिट की बुनियाद पे लोगों को रोज़गार मिलता। आपको पता है कि पाकिस्तान में तकरीबन 10 सालों में 4 करोड़ जो नौजवान हैं उनको नौकरियां चाहिए, और ये क्या देते हैं इक़्तिदार में आगे? आपको लैपटॉप और टैक्सीज़। क्या टैक्सीज़ और लैपटॉप से ये क्या रोज़गार मिलता है? क्या 20,000 टैक्सियां देने से 4 करोड़ लोग जो रोज़गार की तलाश में हैं, क्या उनकी ज़िंदगियां बेहतर हो सकती है? क्या आपको इनके बेटे जो कहते हैं कि वो एवरेज दिमाग के, कोई उनकी पढ़ाई नहीं, कोई उनके पास विजन नहीं, वो कैसे 600 या 700 करोड़ रुपया कमा के कहते हैं ना लंदन में प्रॉपर्टीज बना सकते हैं? क्या किसी ने कभी पूछा इनसे? इनके इनके कोई नून लीग के किसी बंदे ने इनसे पूछा हो कि यार सुप्रीम कोर्ट 1.5 साल आपसे पूछती रही कि वो लंदन में जो मेफेयर अपार्टमेंट्स आपने बनाए थे वो पैसा कहाँ से गया? सिर्फ एक छोटा सा सवाल था, आज तक किसी पाकिस्तानी को अगर उसका जवाब मिला हो। ये वही मरियम नवाज है जिसने टीवी पे बैठ के कहा था, 30 अक्टूबर 2011 का दिन था, इमरान खान का जलसा पहला मीनार पाकिस्तान पे हुआ। उस दिन सना बुच्चा ने जियो के प्रोग्राम में इससे पूछा था कि इमरान खान ने आप पे ये इल्ज़ाम लगाया, तो इसने आगे से जवाब दिया था कि मेरी लंदन तो क्या, मेरी पाकिस्तान में भी कोई प्रॉपर्टी नहीं। ये पीटीआई वाले पता नहीं कहाँ से मेरी प्रॉपर्टीज़ निकाल के ले आते हैं। तो उसके बाद इसका भाई जावेद चौधरी के प्रोग्राम में आता है और वो कहता है जी नीलसन और नेस्कोल जो है ना वो हमारी कंपनीज है, और अल्हम्दुलिल्लाह जो है ना मेरी बहन मरियम नवाज जो इसकी बेनिफिशियल ओनर है। नवाज शरीफ 4 साल इस मुल्क कहते हैं ना कि वहाँ पे उन अपार्टमेंट्स में अब ज़िंदगी गुजार के आया, 4 साल वहाँ पे आवाम से गालियाँ खा के आया, और वापस आके पाकिस्तान की अदालतें, इस्लामाबाद हाई कोर्ट कहते हैं कि कोई उसका ताल्लुक ही नहीं है। तो क्या ये किसके किसके घर में रह गया है? यानी कि अगर वो 4 साल जो है इसका उससे कोई ताल्लुक नहीं है। यही पाकिस्तान के, इसलिए इसको नवाज शरीफ को नहीं इक़्तिदार में आना चाहिए कि नवाज शरीफ ने इस तरह की अदालतें बनाई हैं, इस तरह का सिस्टम बना दिया कि कोई भी जो पाकिस्तान का इदारा है ना, उसका हाथ नवाज शरीफ के गिरेबान तक नहीं पहुंचता, क्योंकि नवाज शरीफ ने मेरिट का कत्लेआम कर दिया। एक आम आदमी के लिए आगे बढ़ने के जो मौके हैं ना, वो इसने ख़त्म कर दिए पाकिस्तान में। पाकिस्तान में सिर्फ वही आगे बढ़ सकता है, वही बेईमान आगे बढ़ सकता है जो या तो नवाज शरीफ के ख़ानदान से ताल्लुक़ रखता हो या नवाज शरीफ के लिए काम करता हो। कोई एक पढ़ा लिखा ईमानदार आदमी पाकिस्तान में आगे तरक्की नहीं कर सकता, पाकिस्तान में अपने हालात नहीं बदल सकता। क्या आपने कभी किसी मोची के बच्चे को पाकिस्तान में आगे बढ़ के किसी CSS का एग्ज़ाम पास करते या किसी आर्मी में बड़े ओहदे पे जाते देखा है? नहीं देखा, क्योंकि ये सिस्टम नवाज शरीफ का बनाया हुआ है। अगर आप चाहते हैं कि पाकिस्तान का सिस्टम बदले, पाकिस्तान में ऐसे लोग आए जो कहते हैं ना कि इंसाफ की बेस पे, जो अपने टैलेंट की बेस पे अपना पोटेंशियल अचीव कर सके, तो फिर आपको इमरान खान को वोट देना चाहिए। अगर आप चाहते हैं कि इसी तरह आपके बच्चे भी है ना जो शरीफ ख़ानदान के बच्चों के ग़ुलाम बने रहे हमेशा, तो फिर आप बेशक नवाज शरीफ को वोट दें। थैंक यू जी, जबरदस्त, माशाल्लाह जी। अल्फा भाई आपने सुना, आपने भी वोट सोच समझ के देना। खाल महमूद भाई आपने नस्वार डाली है कि नहीं डाली अभी? अस्सलाम वालेकुम भाई, वालेकुम अजमत आपका साथी सास भाई और भाई और नीचे अल्फा भाई सुन रहे हैं। अल्फा भाई बराए मेहरबानी ऊपर आए, आपको सुनने को बड़ा दिल कर रहा है। तो जी आबिद भाई ने सवाल पड़ी हुई थी और इंशाल्लाह आप आएगी जी। जी सर जी, सवाल ये था कि हम नवाज शरीफ को क्यों नहीं वोट देते? वो बनाता सारा कुछ उसने बनाया, और इमरान खान को क्यों वोट दें?
نواز شریف نے کیا بتایا؟ سوری دوبارہ ایک دفعہ کہیں گے؟ میں اپنی جان یا مان پاؤں تھے. عظمت بھائی آگے آؤ. جی خالد بھائی، میرا سوال یہ تھا کہ ہم نواز شریف کو ووٹ کیوں نہ دیں اور عمران خان کو کیوں دیں، جس کی وضاحت چاہیے. ہائے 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 ہائے. سوال تو عظمت بھائی آپ نے بڑا زبردست رکھا ہے، اور آپ نے موازنہ بھی اسی طرح کیا ہے کہ جس طرح کے دونوں کو عمران خان اور نواز شریف زمین اور آسمان سے زیادہ کا فرق ہے، اور تو کچھ بھی نہیں، اتنا خاص فرق نہیں ہے، زمین اور آسمان سے زیادہ کا فرق ہے دونوں کے کردار میں، دونوں کی گفتار میں، اور دونوں کے چال چلن میں، دونوں کے طریقہ رہن سہن میں، دونوں کی غیرت میں، اور کیا کہوں.